बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किचन विद मेरू में हाजिर हूँ एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ गोश्त और सब्ज़ी की ऐसी रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा खाई जाती है और बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। आज मैं बनाने जा रही हूँ कीमा भरे करेले। आज जो कीमा भरे करेले बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊंगी कैसे आप कम वक्त में डिलीशियस कीमा भरे करेले बना सकते हैं। आइए इसे बनाने के लिए देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें चाहिए होगा कीमा। मैंने मटन का लिया है, आप बीफ और चिकन का भी ले सकते हैं। ये मैंने लिया है 1+1/2 kg। इसे धो के छलनी में रख दिया है। इसके अलावा हमें कीमे को तैयार करने के लिए ऑयल चाहिए होगा, ये मैंने लिया है 1/2 कप। और हमें चाहिए होगी सब्ज़ मिर्च, ये मैंने ली है 4 से 5 अदद बारीक कटी हुई। लहसुन के जवे मैंने लिए हैं 7 से 8 अदद और मेरे पास 1/2 इंच अदरक का टुकड़ा है। इसके अलावा हमें कुछ ड्राई मसाले चाहिए होंगे। नमक मैंने लिया है 1 टेबलस्पून, आप हस्बे ज़रूरत डाल सकते हैं। इसके अलावा लाल मिर्च पाउडर मैंने ली है 1 टेबलस्पून और हल्दी पाउडर हमें चाहिए 1/2 टीस्पून। गरम मसाला पाउडर मैंने लिया है 1/2 टेबलस्पून। इसके अलावा ज़ीरा पाउडर मैंने लिया है 1/2 टेबलस्पून और हमें चाहिए होगा धनिया पाउडर, ये मैंने लिया है 1+1/2 टेबलस्पून। और ये सौंफ का पाउडर है, ये मैंने लिया है 1/2 टेबलस्पून। आपके पास अगर सौंफ पीसी हुई नहीं है तो उसे आप पीस के डाल सकते हैं। और दड़ा मिर्च मैंने ली है 1 टेबलस्पून। इन तमाम मसालों को मैं डालूंगी कीमे के मिक्सचर में। पहले हम कीमे के करेलों के लिए फिलिंग तैयार करेंगे, उसके लिए ये तमाम चीज़ें हमें चाहिए होंगी। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, ये मैंने एक अदद छोटा सा चॉपर ले लिया है। इसमें डाल दूंगी लहसुन, हरी मिर्च और अदरक को काट के डाल दें और इसे हमें अच्छे से कर लेना है चॉप। बिल्कुल इसका पेस्ट नहीं बनाना है, इसे हमने थोड़ा सा मोटा सा चॉप कर लेना है। अब ये देखिए अच्छे से तमाम चीज़ें चॉप हो गई हैं और इसी तरह की हमें चॉप की हुई चीज़ें चाहिए। कीमे में डालेंगे इसे और इसको अब मैं साइड पे रख दूंगी। आपने इसका पेस्ट नहीं बनाना है। अब हमें चाहिए होंगे करेले। करेलों को अच्छी तरह से मैंने छील लिया है इसके ऊपर से और इसको बिल्कुल बारीक नहीं छीला है, मैंने थोड़ा मोटा मोटा छीला है। और आप देख सकते हैं कि करेले के ऊपर की स्किन थोड़ी मोटी है, बिल्कुल मैंने इसकी स्किन को पतला नहीं छीला। हल्का सा इसे नाइफ़ की मदद से आप रगड़ के इसका ऊपर से छिलका उतार लें, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं उतारना। अब क्या करूँगी, इन करेलों को अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया, नमक लगा के नहीं रखा है और तेल को मैंने गर्म कर लिया था। इसे हमें डीप फ्राई करना है करेलों को। और अगर आप करेलों की कड़वाहट नहीं पसंद करते हैं तो आप इसको अच्छी तरह से नमक लगा के रख दें और 3-4 घंटे के बाद इसको अच्छी तरह से धोकर फिर आप इसे फ्राई कर लें। अक्सर जब मैं करेलों को बनाती हूँ सब्ज़ी के साथ या गोश्त के साथ तो मैं करेलों का कड़वाहट नहीं निकालती हूँ। करेलों की कड़वाहट निकाले बगैर ही मैं इसका सालन तैयार करती हूँ। अब ये अच्छी तरह से इनको हमें इस तरह से फ्राई कर लेना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है और फ्लेम आप मीडियम ही रखें। इस तरह से हल्का सा इन्हें से फ्राई करूँगी और जो बाकी के करेले होंगे उनको भी डाल के मैं फ्राई कर लूँगी। करेलों को फ्राई करने के बाद आप छलनी में रख दें ताकि इनका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकलता रहे और उसी ऑयल को मैं दोबारा से हंडिया में इस्तेमाल कर लूँगी। बाकी के जो बचे हुए करेले थे इनको भी मैं इसी तरह फ्राई कर लूँगी जैसे पहले वालों को फ्राई किया है। पहले आप इस तरह से करेलों को हल्का सा छील के फ्राई कर लें, उसके बाद हम इसे ठंडा करके इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। ये वाले करेले भी फ्राई हो गए हैं और करेलों का साइज़ जो है वो आप बहुत ज़्यादा बड़ा ना लें। अगर आपने भरे हुए बनाने हैं तो आप कोशिश करें कि नॉर्मल साइज़ के लें। और अब मैंने एक अदद पैन ले लिया है, पैन में डाल दूंगी मैं ऑयल आप हस्बे ज़रूरत ऐड कर सकते हैं। और इसके बीच में ये तमाम चॉप की हुई चीज़ें डाल दूंगी, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, और इसको हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। तकरीबन 3 से 4 मिनट या 4 से 5 मिनट मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई कर लूँगी। उसके बाद इसके बीच में हम ऐड करेंगे ये तमाम मसाले। इसमें आप नमक मिर्च हस्बे ज़ायका डाल सकते हैं क्योंकि कीमे के मसाले में भी नमक मिर्च जाएगी और जो हम इसमें फिलिंग करेंगे उसमें भी नमक मिर्च जाएगी, तो आप हस्बे ज़रूरत ऐड कर सकते हैं। अब इसको 3 से 4 मिनट तक भून लेना है। भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, अगर मसाला खुश्क हो रहा हो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से भून लें मीडियम फ्लेम पे। अभी थोड़ा सा खुश्क हो गया, इसमें दोबारा से मैं थोड़ा सा पानी डाल दूंगी ताकि इसको अच्छे से मैं भून सकूं। ये देखिए मैंने 1 से 2 टेबलस्पून ही पानी डाला है। और अब इसकी भुनाई करने के बाद हमने इसके बीच में ऐड कर देना है कीमा। मसालों को अच्छे से भूनने के बाद ही आपने कीमे को ऐड करना है। ड्राई मसालों के साथ मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसलिए भून रही थी कि मसालों का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। और कीमा डालने के बाद कीमे का भी पानी निकलेगा। आपने पहले इसे हाई फ्लेम पे कीमे के पानी को खुश्क कर लेना है मिक्स करते हुए।
اور پھر اس کی اچھے سے بھنائی کر لینی ہے۔ بھنائی کرنے کے بعد اس کے بیچ میں ڈال دوں گی میں یہ 1 گلاس سے تھوڑا سا کم ہے گلاس پانی کا، وہ میں نے ڈالا ہے، اور مکس کرنے کے بعد اسے کور کر دوں گی، اور اسے کور کر کے تقریباً 15 سے 20 منٹ کے لیے میں پکنے رکھ دوں گی میڈیم سے کم فلیم پہ، اور تھوڑا سا بیچ میں چمچ چلا لیں اور دوبارہ سے اسے میں کور کر کے پکنے رکھ دوں گی۔ تقریباً 20 منٹ تک اسے ہمیں پکانا ہے، بیچ میں 1-2 بار چمچ چلا لیں۔ اور یہ ہماری جو قیمے کی فلنگ ہے وہ تیار ہو رہی ہے، اور قیمہ جو ہے وہ تقریباً 20 منٹ ہو گئے ہیں۔ مٹن کا قیمہ لیا تھا، اگر آپ چکن کا لے رہے ہیں تو اس میں کم پانی جائے گا اور ٹائم بھی کم لگے گا پکنے میں۔ اب میں نے ان قیمے کو نکال دیا ہے الگ باؤل میں۔ الگ باؤل میں ڈالنے کے بعد اسے ٹھنڈا ہونے دیں، اور ٹھنڈا ہونے کے بعد ہم اب کریلوں کی فلنگ کریں گے۔ اور قیمے کو بہت زیادہ آپ نے بھرنا نہیں ہے، میں نے کریلوں کے درمیان میں کٹ لگا کر ان کے بیج نکال لیے تھے پہلے ہی، اور پھر ان کو فرائی کیا تھا۔ اب اسے میں دھاگے سے اچھی طرح سے باندھ دوں گی۔ آپ نے پورے کریلے کے ارد گرد دھاگا گھما دینا ہے تاکہ یہ پکاتے وقت کھلے نہیں۔ اب یہ دیکھیں جو مسالے ہم نے قیمے میں ڈالے ہیں وہ آپ نے اپنے حساب سے نمک اور مرچ ایڈ کرنی ہے۔ میں نے 1.5 کلو قیمہ لیا ہے اور 1.25 کلو میرے پاس یہ کریلے تھے، اور کریلوں کا سائز جو ہے وہ نارمل ہونا چاہیے۔ تمام کریلوں کو میں اسی طرح بھر لوں گی قیمے سے، اور باقی کا جو قیمہ بچے گا وہ ہم اس کے مسالے میں استعمال کریں گے۔ تمام کریلوں کو میں نے بھر لیا ہے، ان کو سائڈ پہ رکھ دوں گی۔ اب میں نے وہی پین لے لیا ہے، اس کے بیچ میں ڈال دیا 1 کپ آئل، حسب ضرورت ڈال سکتے ہیں۔ اور یہ پیاز ہے، 2 بڑے سائز کے پیاز لیے تھے سلائس میں کٹے ہوئے، اس کو ہمیں فرائی کر لینا ہے، اور اتنا فرائی کرنا ہے کہ اس کے اوپر اچھا سا گولڈن کلر آ جائے۔ اس کے بیچ میں اب میں ڈال دوں گی 1/2 kg ٹماٹر، اور باریک کٹے ہوئے ٹماٹر ہیں، ان کو ڈالنے کے بعد بھی ہمیں اس کو اچھی طرح سے پکا لینا ہے تاکہ جو ٹماٹر ہیں وہ ذرا سافٹ ہو جائیں۔ کور کر کے میں نے اسے تقریباً 5 سے 6 منٹ کے لیے پکا لیا ہے۔ کافی حد تک ٹماٹر سافٹ ہو گئے ہیں۔ ٹماٹر سافٹ ہو جائیں تو اس کے بیچ میں ہمیں کچھ ڈرائی مسالے ایڈ کرنے ہیں، جس کے بیچ میں نمک ہے، نمک میں نے لیا ہے 1/2 ٹی اسپون، اور لال مرچ پاؤڈر ہے 1/2 ٹی اسپون، ہلدی پاؤڈر ہے 1/2 ٹی اسپون، زیرہ پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، اور دڑا مرچ لی ہے 1/2 ٹی اسپون۔ یہ تمام مسالے 1/2 ٹی اسپون اس لیے لیے ہیں کہ آلریڈی ہم نے قیمے میں مسالے ایڈ کیے ہوئے ہیں، اور اس میں اب ہمیں قیمہ ایڈ کرنا ہے، اس لیے ہم نے اس کے بیچ میں تھوڑے سے مسالے، پیاز اور ٹماٹر ڈالا ہے تو اس کی وجہ سے مسالے ہم نے ایڈ کیے ہیں۔ اب جو باقی کا بچا ہوا قیمہ ہے، جو ہم نے قیمے سے کریلوں کو بھر لیا تھا، جو باقی بچ گیا وہ ہم نے اس مسالے میں ڈال دینا ہے۔ ڈرائی مسالے ڈالنے کے بعد آپ نے اچھے سے بھنائی کرنی ہے، پھر آپ نے قیمہ ایڈ کرنا ہے، اور قیمے کو ڈالنے کے بعد بھی ہم اسے تقریباً 4 سے 5 منٹ تک بھون لیں گے۔ اس ٹائم پہ قیمے کو اس مسالے کے ساتھ اچھی طرح سے بھون لینا ضروری ہے، کیونکہ ہماری تمام چیزیں تقریباً ریڈی ہیں، اور قیمہ جو ہم نے کریلے بھر کے رکھے ہوئے ہیں وہ بھی پکے ہوئے ہیں، اس کو ہم زیادہ دیر تک پکائیں گے نہیں۔ اب اس کے بیچ میں ہمیں کیا کرنا ہے کہ جو میں نے کریلے بھر کے رکھے ہیں وہ میں اس میں اس طرح سے رکھتی جاؤں گی۔ بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے، اور بہت ہی مزیدار یہ قیمہ بھرے کریلے تیار ہوتے ہیں، اور مٹن کا قیمہ میں نے لیا ہے۔ اب ان تمام کریلوں کو ڈالنے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے کہ اس کو کور کر کے پکنے رکھ دینا ہے، بہت زیادہ دیر کے لیے نہیں پکانا ہے۔ اور دیکھیں تھوڑا سا پانی بھی نکلا ہے، اور جو باقی کریلوں میں آئل تھا وہ بھی اس کے بیچ میں آیا ہے، تو آپ نے حسب ضرورت ہی دونوں دفعہ جو ہے آئل ڈالنا ہے۔ اب ہمارے جو کریلے ہیں وہ 5 منٹ کے لیے دم رکھا تھا میں نے لو فلیم پہ، اس میں ڈال دیے کٹی ہوئی ادرک، ہری مرچ اور ہرا دھنیا، اور اسے میں صرف 2 منٹ کے لیے دم کر دوں گی۔ فلیم میں نے آف کر دی ہے۔ اب 2 منٹ ہو چکے ہیں، اور جو ہمارا جو قیمے بھرے کریلے ہیں وہ بہت ہی زبردست قسم کے ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب یہ دیکھیں اسے میں ڈش آؤٹ کر لوں گی۔ ڈش میں پہلے میں نکال لوں گی قیمہ، اور قیمے کی آپ لک دیکھ سکتے ہیں، کلر دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست آیا ہے۔ اس کے اوپر آپ بھرے ہوئے کریلے رکھ دیں گے ہم اس طرح سے، اور کریلے جو ہیں وہ مکمل طور پر گل چکے ہیں کیونکہ قیمہ تو ہمارا ریڈی تھا۔ آج اس ویڈیو میں قیمہ بھرے کریلے کی بہت ہی آسان سی ریسیپی شیئر کی ہے، اسے ضرور آپ ٹرائی کریں، گرم گرم روٹی اور نان کے ساتھ سرو کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اللہ حافظ۔